अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेजबान सैयद आसिफ अली, प्रोग्राम वॉइस ऑफ पाकिस्तान के साथ। आज हमारा मौजू है मार का हक। यकीनन हमने दुश्मन को वो शिकस्त दी है, आइंदा कई सालों तक उस कर्ज उतारता रहेगा, उसकी कीमत चुकाता रहेगा। नाज़रीन, जिस तरह से जश्न मनाया जा रहा है वो मनाते रहेंगे। और अभी तो हमारा एक बहुत बड़ा इवेंट आने वाला है 28 मई, जिसमें दुनिया को हमने बार किया कि हम भी एटॉमिक पावर हैं, हम भी किसी से कम नहीं है। और जिन मुश्किल से बनाया और जिस तरीके से बनाया वो पाकिस्तान का कमाल है। वरना लोग ये कहा करते थे कि जो मुल्क एक सुई नहीं बना सकता वो एटम बम कैसे बनाएगा। लेकिन अल्लाह का करना और उसकी मदद के साथ हमने वो हाजिर फतह किया। और जिंदगी दुनिया में जितने महाज आएंगे उनको हम शिकस्त देंगे और एक अच्छा मुकाम पैदा करेंगे। नाज़रीन, देखा जो 10 मई की जंग हमने जीती थी उसका रिजल्ट अभी तक हमारे पास आ रहा है। मुख्तलिफ रस्तों से, मुख्तलिफ वाक़यात से हमने दो बड़ी ताकतों को, जो अपने आप को एक सुपर पावर कहता था, और एक ईरान जिनको एक जो कि खून के प्यासे थे, उनको हमने एक टेबल पे चाय पिला दी। नाज़रीन, इसी के साथ साथ और बहुत सी खुश हो रही हैं, बहुत से तरीके हैं जिसमें हमने खास तौर पे अपने हमसाया दुश्मन को, क्योंकि हमसाया दुश्मन हमारा शुरू से जब पार्टीशन हुई था तकसीम 1947 की, तो उसने कभी हमें दिल से कबूल नहीं किया। इसी मौजू पे आज बात करने के लिए आज हमारे पास हैं ज़हीर अवान साहब, जो कि मायनाज वकील हैं, एडवोकेट हैं और स्पेशली समाजी कामों के हवाले से उनकी बड़ी नजर है और बड़ी नब्ज पे हाथ रखते हैं। चाहे वो बिजली के बिल हों, चाहे वो स्टाफ हों, चाहे कोई मसला हो, अवामी राय अमल के लिए लड़ते हैं, बेदोस्त लड़ते हैं, बेखौफ लड़ते हैं और अक्सर बात ये अपने पिटीशन दायर किए रखते हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद रशीद चौधरी साहब, जो कि एक मायनाज प्रोफेसर हैं, माहिर तालीम है, एक्सपर्ट हैं, एजुकेशनिस्ट हैं और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी में अपना लेक्चर डिलीवर करते हैं। उनका मेन शोबा मीडिया और इसके साथ साथ स्पोर्ट्स है। नाज़रीन, आइए अपने तजर्बा का तजिया कर बात करते हैं कि मार का हक कैसे मैंने फतह किया और इसका आगाज कब से शुरू हुआ। जब से मुसलमान और कुफर की जंग शुरू हुई उससे वक्त से शुरू है, और इसका जो मेन स्टार्ट है पाकिस्तान के हवाले से वो 1947 था। नाज़रीन साहब, ये बताइएगा, मार का हक जो आपने भी एंजॉय किया, हमने भी एंजॉय किया, हमने जंग भी लोग तो उसके बाद अपने कामों में से मामूल के कामों में, तो सिर्फ 3.25 घंटे के अंदर इंडिया ने अपने शिकस्त तस्लीम कर ली, सफेद झंडे अपने लहरा दिए। आप क्या कहेंगे इस सवाल से? जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने बड़े जबरदस्त मौजू पे बात करने का मौका फराहम किया। ये सारी बातों से पहले कि एक बात बड़ी खास कि वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। बेशक, ईमान, हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है, अपने वतन से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। जहां तक इंडिया की बात है, इंडिया 1947 से, जैसे आपने कहा, उसने कभी तस्लीम नहीं किया। और ये मार का हक नहीं, इससे पहले कई मार्के हम लड़ चुके हैं। हमें याद है, हम उस टाइम दुनिया में नहीं आए थे, लेकिन हमें अपने बड़ों ने बताया कि जब 65 की जंग हुई, जब ये मक्का दुश्मनदाद की तरीके में सियालकोट का बॉर्डर क्रॉस करने आया और उसने कहा कि मैं सुबह मैंने जाके लाहौर चाय पीनी है, तो फिर दुनिया ने देखा कि पाकिस्तानी आवाम अपनी फौज के साथ खड़ी हुई और उसके टैंकों के लेट की और अपनी जानें कुर्बान की अपने वतन के लिए, और उस बुज़दिल दुश्मन को भागने का मौका ना मिला। इस तरह कई मौकों पर, और जैसे आपने कहा कि मार का हक बिला शुबा, बल्कि मैंने प्रोग्राम से पहले शाह साहब आपसे एक बात की थी जी कि मेरी जिंदगी कितनी है मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा ये ईमान है कि पाकिस्तान इस्लाम का किला है, बनेगा और दुनिया को लीड करेगा। मेरा ईमान ये कहता है, मैं बड़े कम यकीन से कह रहा हूँ। क्यों? ये वतन कलमे की बुनियाद बना, मुसलमानों का ये मुल्क है और इस मुल्क ने लीड करना है। जैसे आपने कहा अपनी शुरू में बात में कि ये मुल्क सुई नहीं बना सकता, तो फिर एटम कैसे बन गया, एटमी बम कैसे बन गया, कैसे ये मुल्क एटमी मुल्क बन गया? इस वजह से कि इसके ऊपर अल्लाह और उसके रसूल का साया है। बेशक। तो ये जो इंडिया है, इसकी जो कारनामे नए नहीं है शाह साहब, ऐसे ही इसने माजी के अंदर भी इस तरह की छेड़खानियां की, झूठे इल्जाम लगाए, लेकिन हमें फख्र है अपनी फौज पे और अब खुशी से आंसू भी आते हैं कि जिस तरह हमारी फौज ने उस मक्कार दुश्मन को रात के तरीके में जब उसने हमला किया, तो फजर की नमाज पढ़ने के बाद हमारे आर्मी चीफ ने
وہ جو آپریشن شروع کیا اس کا بڑا خاص نام رکھا, سبحان اللہ, بنیان المرصوص, ایک مضبوط دیوار کی طرح, لوہے کی دیوار, لوہے کی دیوار. یہ سوچ کر قرآن کے وہ الفاظ تعین کیا اور پھر اس آپریشن کا آغاز کیا. جب پوری قوم کی دعائیں ان کے ساتھ تھیں تو پھر اس دشمن کو بھاگنے کا موقع نہیں ملا, اور پھر جب وہ دیکھا کہ میں تو اب مزید مار پڑ گئی, اس نے ڈنڈے لڑا دی. بڑی اچھی بات کی, بڑے اچھے طریقے سے آپ نے بریف کیا. پروفیسر ڈاکٹر محمد رشید صاحب یہ بتائیں کہ میڈیا کا کیا کردار تھا؟ آپ بھی میڈیا کو پڑھاتے ہیں, ڈیول کرتے ہیں طالب علموں کو, نہیں آنے والی نسل کو, اور اس کو جو میڈیا کا کردار انڈیا کا تھا کہ لاہور بھی فتح ہو گیا, ملتان کی بندرگاہ بھی فتح ہوگی, کراچی میں بھی ہم پہنچ گئے, وہ جس طریقے سے اس کا مذاق اڑایا گیا انٹرنیشنل بین الاقوامی لوگوں نے, میڈیا نے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ شکریہ سید آصف علی صاحب پروگرام میں موقع دینے کا. تو بڑا اچھا سوال کیا کہ جس طرح آج کل سوشل میڈیا ٹریڈیشنل میڈیا سے ہٹ کے سوشل میڈیا کا دور ہے, جس طرح پروپوگیٹ کیا یا پروپوگنڈا کیا, یعنی فیک نیوز کے ذریعے اور مس انفارمیشن کے ذریعے, جس طرح انڈیا نے پروپوگنڈا کیا پوری دنیا میں کیا, لوگوں نے دیکھا مس انفارمیشن, کبھی وہ کہتے ہیں ہم نے لاہور تک ہم سڑکوں پھر رہے ہیں, کبھی پنڈی اسٹیڈیم پہنچ گئے ہیں, GHQ پہنچ گئے ہیں. تو یہ سارا کہتے ہیں نا جو نیوز ہے, فیک نیوز ہے, وہ پھیلی ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے جس طرح سوشل میڈیا ہے اس کی نیوز نا ایک دم پھیلتی ہے, انسٹنٹ پھیلتی ہے, فاسٹلی پھیلتی ہے اور ڈسیمینیٹ ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر. تو پاکستان نے بڑا تحمل کے ساتھ, بڑا بردباری کے ساتھ اور ایک ذمہ دارانہ صحافت کی ہے, چاہے اس کا ہمارا ٹریڈیشنل میڈیا تھا چاہے سوشل میڈیا تھا. جو بھی ہمارے سوشل میڈیا کو خبریں ملتی یا دوسرے میڈیا کو ملتی, ISPR نے جب بریف کرتا تھا اکارڈنگلی اسی کے مطابق ہم خبریں اس کو دیتے تھے, اپنی دنیا کو دکھاتے تھے, عوام کو بتاتے تھے کہ یہ ہمارا رد عمل ہے. اور ہماری جو صحافت تھی ایک پوری تحقیقاتی صحافت جس کو انویسٹیگیشن کہتے ہیں, سورس کے ساتھ پوری ذمہ دارانہ صحافت کی ہمارے میڈیا نے, اور دنیا نے جانچ لیا کہ یہ جو نا مودی کا جو پروپیگنڈا ہے میڈیا کے حوالے سے جو اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے کچھ گنے چنے چینل کو, تو اس کا وہ نقاب کر دیا, اس کو بے نقاب کر دیا, یعنی کہ دنیا کے سامنے اس کا چہرہ لے آیا بے نقاب چہرے کو. صحیح. تو پاکستان نے جس طرح رپورٹنگ کیا میرا خیال ہے ذمہ دارانہ طریقے سے, دیانتداری کے ساتھ, جو ان کو انفارمیشن دی جاتی تھی ISPR سے اسی کے مطابق پاکستانی میڈیا نے اس کو ڈسیمینیٹ کیا, پوری دنیا میں پھیلایا. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کا میڈیا اسی وجہ سے اس کی زیادہ وقت بھی ہوگی دنیا میں, اور کریڈیبلٹی بھی بڑھی, پاکستان کے اندر بھی بنی اور باہر بھی بنی, کیونکہ اس کی جو نیوز تھی وہ ویریفائڈ تھی, ٹیسٹیفائڈ تھی, جو بات کرتے تھے وہ ریئلٹی بیس ہوتی تھی, حقیقت پسند ہوتی تھی, اسی کو لوگوں نے سنا بھی ہے, دیکھا بھی ہے. سوشل میڈیا پہ بھی ہماری کریڈیبلٹی بھی اسی وجہ سے, ہمارا جو وقار ہے دنیا میں کمیونیکیشن کی وجہ سے بڑھا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح میڈیا کا رول رہا, انفارمیشن ہوتی ہے دوسروں تک پہنچانا. ابھی دیکھا جس طرح مار کا حق بھی ہم منا رہے ہیں, شہداء کی قربانیوں کو یاد بھی کر رہے ہیں. ہم یہ 2-3 دن کی سیلیبریشن بھی ریسنٹلی کی, ہم نے کل بھی کی ہے, جس طرح پاکستان کے اندر مونومنٹ کے اندر کل بھی, پہلے بھی ڈیفنس یونیورسٹی میں ہوا, دوسرے مختلف جگہوں پہ ہوتے رہے پورے دنوں میں یہ جشن منایا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح یہ اس کی شہداء کو یاد کرنے کی بات ہے, ہمارے اتنے معاشی حالات کے باوجود ہم نے اس کو سیلیبریٹ کیا ہے. بڑی اچھی بات کی چودھری محمد رشید صاحب نے. ملک صاحب یہ بتائیں, آپ خود وکیل ہیں, ایڈوکیٹ ہیں, اور پاکستان نے پہلگام کے واقعے پہ پوری دنیا سے کہا اور اسپیشلی انڈیا سے کہا کہ کسی بھی جگہ پہ غیر جانبدارانہ تحقیق کرا دی جائے, ہم حاضر ہیں. لیکن انڈیا نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا, بلکہ اس کے جواب میں ہمارے ملک میں تو یہی کہوں گا پتھر پھینکنے شروع کر دیے, کوئی ڈرون پھینکے, کچھ پھینکا, لیکن پھر جو اس کا جواب دیا تو ایک بڑا معنی رکھتا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا جو ہم نے موقف اختیار کیا کہ غیر جانبدارانہ تحقیق کہیں سے بھی کرا لیں, تو کیوں اس بات پہ نہیں آیا؟ شاہ صاحب اس میں لیگلی بڑا ایک آپ نے اچھا سوال کیا, اور اس کو میں لیگلی پرائی میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ انڈیا نے جیسی واقعہ ہوا اور آفٹر انہوں نے 15 منٹ کے بعد FIR دی اور فوراً کاری پاکستان نے کیا. لیکن چھوٹے سے چھوٹے معاملہ بھی ہو نا, اگر عام ایک بندے کا بھی, تو اگر پولیس کو جاتے ہیں تو پولیس بندے کی کہنے پہ FIR درج کر لیتی ہے, لیکن اس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے, اور وہ ملزم تو ہوتا ہے وہ شخص, لیکن مجرم نہیں ہوتا جب تک ثابت نہ ہو جائے, اور ثابت کرنے کے لیے ٹائم لگتا ہے. ایک چھوٹے سے کیس میں اتنا بڑے معاملے کو آپ ود آؤٹ انویسٹیگیشن 15 منٹ کے اندر FIR ہو رہی ہے, اور پھر ہو رہے بھی آپ 2 اسٹیٹ کا معاملہ ہے. آپ اتنے بڑے ایشوز کو کس طریقے سے
जस्टिफाई कर सकते हैं कि पाकिस्तान ने किया, लीगली बात कर रहा हूँ। सही, बिल्कुल पाकिस्तान ने भी कहा, जैसे आपने कहा कि मुख्तलिफ मौकों पे कहा जी कि हम आप कहीं से भी इसकी कर ले, इन्वेस्टिगेशन कर ले, सही, करवा लें, हमें कोई उस पर इतराज नहीं, हम हाजिर हैं। लेकिन मैंने पहले भी बातें की, हम सब दोस्तों ने बात की कि इंडिया एक मकार, उसकी मकाराना उसकी सोच है, उसकी सोच है कि पाकिस्तान को डीकेट, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। बिल्कुल सही। जब आप देखें राइट पे होते हैं, जब आपने राइट पे बात करनी तो फिर आपके पास सबूत होते हैं, लेकिन जब आपकी चाल ही मकराना हो तो फिर आपने झूठे बयानिए बनाने हैं, फ्रॉड करना है, बेईमानी करनी है, फिर आपने वो इस तरह के इल्जाम लगा के हमला करना है। बिल्कुल सही। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने जो हमारी फौज ने और पाकिस्तान की पूरी कौम की दुआएं साथ थी, जिस तरह इन्होंने वहां पे इसको फेस किया, और आर्मी चीफ भी काबिल दाद, क्योंकि जो हेड होता है किसी स्टेट का, जिस अपना शहबाज साहब थे, आर्मी चीफ साहब थे, ठीक है जी, तो इन लोगों ने, इनकी आला सोच थी, उस सोच के मुताबिक इन्होंने पूरी कौम को यकजा किया और उसका जवाब दिया। बिल्कुल सही। तो फिर वहां पे जो हमारे शोधा की बात की, वो भी अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए और उनके लवाकिन को सब्र दे। तो ये शाह साहब इन्वेस्टिगेशन के बगैर, आप जैसे मैंने कहा छोटा से छोटा मामला भी हो तो उसको इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ती है। बिल्कुल सही। जैसा हमने बड़ी अच्छी बात की कि पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा मौका इख्तियार किया कि गैर जानबदाराना तहकीक इन्वेस्टिगेशन कहीं से करा लें, यूएन से करा लें, दोस्त ममालिक से करें, जहां आपका दिल चाहता है, हम हाजिर हैं। प्रोफेसर रशीद साहब ये बताएं कि इसके सम्राट क्या मिले? सऊदी ने हमारे साथ दफाई मुआहदा किया, कतर ने हमारे साथ दफाई मुआहदा किया, और पूरी दुनिया हमारे गुण गा रही है। स्पेशली ट्रंप जो है वो तो हर तकरीर के अंदर जिक्र करते हैं, कहने का भी जिक्र करते हैं। अब तो लोगों ने बहुत बहुत बातें करनी शुरू कर दी, लेकिन आप इस मामले में क्या कहते हैं कि इससे सम्राट, इसका फ्रूट कैसे असर किया? ये देखेंगे आप, स्ट्रेटेजिकली ना बहुत ही अपर हो गए हैं। बेशक हमारे पास एटमी ताकत तो थी, इसके साथ साथ जब ये हमने मार्का मारा है, ये जो जंग का था इंडिया वाला, इसके बाद हमारी जो क्रेडिबिलिटी है या वकार है, देख लें सऊदी अरब के साथ हमारा स्ट्रेटेजिक में ज्यादा हुआ है, जितने हमारे उसकी डिफेंस के हवाले से, फिर कतर को भी हमारे साथ बातचीत चल रही है, ऐसे ही ऑयल गैस के हवाले से, यूएई के हवाले से भी बातचीत चल रही है अभी तक। अभी खास तौर जो बात हुई है इसके बाद जो है ना, ये जिस तरह इसराइल या फलस्तीन की के हवाले से जंग थी, उसमें भी पाकिस्तान का किरदार रहा। शहबाज शरीफ जाते रहे मुख्तलिफ मार्कों में, जब भी कहाँ भी कंसिलेशन होती रही है, सुलह सफाई की बात होती रही है। अभी जिस तरह ये ईरान का मसला हुआ है, खास तौर इस खिते में, क्योंकि हमारे सारे जो रीजन है इस खिते के साथ जुड़ा हुआ, पाकिस्तान की भी सरहदें ऐसे ईरान के साथ हैं, इंडिया के साथ हैं, अफगानिस्तान के साथ है। तो पाकिस्तान का बड़ा मेजर रोल रहा है इस हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान इज द की प्लेयर, कह रहे हैं जिस तरह इस्लामाबाद टॉक हुई है, क्योंकि सुपरस्टार जी पाकिस्तान को चुना गया है खास तौर पर इस मकसद के लिए कि पाकिस्तान जो है ना, आप ये ना एक कदम आगे बढ़ाए। जब आखिरी दिन था, देखा होगा कि फिर उस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने आखिरी टाइम पे, सुबह के टाइम 3-4 बजे जो है ना, ये सोशल मीडिया पे उन्होंने किया जी सीज फायर हो गया। उसके बाद भी देखा होगा इस्लामाबाद में पहला जो डायलॉग हुए हैं, उसके बाद दूसरा मरहला भी शुरू हुआ, अभी इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बढ़ जाएगा। तो पाकिस्तान ने देखा होगा, ट्रंप ने भी इतनी तारीफ की, हालांकि ट्रंप ने इंडिया की कभी बात नहीं की। इंडिया को हमेशा जो है ना, वो कहते हैं ना, वो दुख ही रहा है कि वो मीडिया भी उसका बात करता है जी, इनको क्यों क्रेडिबिलिटी दे रहे हैं या क्रेडिट दे रहे हैं पाकिस्तान को ना। तो ये देखा होगा कि ट्रंप ने हमेशा जो है ना शहबाज शरीफ का नाम लेता है, हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का नाम लेता है। तो ये दो नाम, उनको जो भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ये कहीं भी मूव करता तो पहले इनका नाम जरूर लेता है कि मैंने अपनी जगहों का भी नाम लेता है और पाकिस्तान का स्पेशली नाम लेता है। इसलिए पाकिस्तान की देखा होगा कि बल्कि 7-10-12 जहाजों का भी नाम लेता है। जी साहब ये बताएं, राफेल उनका एक बड़ा प्यारा था, बड़ा नाम था, बड़ा एक बंदोबस्त हाथी था, या जो तारीफ कर सकते राफेल की उसकी वो करते हैं। बल्कि उन्होंने कहा था कि 2000 के वक्त हमारे पास होता है राफेल तो हम पाकिस्तान का ये करते थे, वो करते। पाकिस्तान ने सारा उसका गुरूर बलिया मेट कर दिया राफेल के वजह से। उसकी मार्केट कैसे पंजाब के अंदर बढ़ गई। मैं आज भी ना बैठा हुआ अपने बार रूम में, तो मैं दोस्तों से कह रहा था कि ट्रंप ने अब इस वाकये के बाद जब भी तकरीर की ना, उसने पहले 7 से शुरू किया, फिर 8 से भी ज्यादा हो गया। तो इतनी बड़ी जंग साई इससे पहले मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखी, इस मुल्क किसी मुल्क की हो। सही। और दूसरी बात यह है कि इंडिया ने जब हमला किया तो मैं समझता हूँ कि ये एक लिहाज से हमें बड़ा फायदा हुआ, जैसे प्रोफेसर ने बात की कि उसका जो पाकिस्तानी फौज ने और पूरी कौम ने जब उसका जवाब दिया तो पाकिस्तान का दुनिया भर में इसका नाम बढ़ा ऐसी। और फिर मैं बताऊं कि ये जो मौजूदा ईरान मामले में कि मैं जब देखा था तो बड़ा दिल खुश होता है। देखिए, क्योंकि वतन से मोहब्बत, मैंने पहले कहा कि ईमान कैसा है, तो जो बैरूनी मुल्कों में जो हमारे दोस्त थे तो कहते पाकिस्तान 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 यानी ये अल्फाज थे कि मतलब खुशी से वो वहां पे, देखिए हम यहाँ बैठे खुश हो रहे थे ऐसे ही। तो देखिए पहला वो वाकया जब पाकिस्तान ने उस राफेल कराए
एक तो मार्केट जैसे आपने कहा डाउन हुई, और वो देखिए ना बहुत बड़ा नुकसान होता है। ये आम नॉर्मल अगर फर्ज करें घर का सामान भी लेते हैं ना, अगर आपको चीज आपकी वहां पे लेके आते हैं, मिसाल फ्रीजर है खराब हो जाए तो वो पूरी कंपनी की उसकी खराबी होती है, डैमेज होती है। तो आप देखें ना, ये 50 साल का मसला था जो पाकिस्तान ने जो ना अपने क्रेडिट लिया है और उसको हल कराने की कोशिश में लगा हुआ है, और उसी का फिर फायदा ये हुआ कि जब फलस्तीन का मामला हुआ तो पक्ष जैसे ने कहा बड़ा पाकिस्तान का रोल रहा है उसको वहां पे जितने भी मामला हल करने पे, फिर ईरान जैसे बहुत बड़ा इशू बन गया कि जैसे दुनिया तबाही के दाने पहुंच गई। ऐसे ही तो यकीन करें कि दिल खुश हो रहा था, आंसू आ रहे थे कि पाकिस्तान का नाम बनाना हो रहा है। बेशक वैसे मैंने शुरू में कहा था कि मेरा ईमान ये कि पाकिस्तान दुनिया को लीड करेगा, इस्लामी दुनिया में पूरी दुनिया में लीड करेगा। इस्लाम का किला तो बनने जा रहा है लेकिन मजीद आगे जाएगा। तो ये अल्लाह ताला का करम है इस मुल्क पे। बाकी हम जो भी इसको नुकसान पहुंचाएं बीइंग अ शहरी, लेकिन वो मामला अपना जवाब देना अलग हो, लेकिन मुल्क से आगे जाना है। तो दुनिया भर के अंदर जैसा अभी ईरान का मामला हुआ, अमेरिका का मामला हुआ, सर इस पे अगर आप खुद साफी हैं, आपने देखा होगा इंडिया के एक साफी लाइव वीडियो में रो रहा था ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में, ऐसे मैं हुकूमत तनकीद कर रहे थे। वो रोने की मुझे अटकी नहीं आती, लेकिन बड़े अजीब स्टाइल से बोल रहा था कि क्या हो रहा है ये। तो इस तरह की उनकी पूरे मुल्क के अंदर उनकी अपने जो साफी थे उन्होंने अपने उसको मोदी को कह दिया तुम क्या कर रहे हो। बिल्कुल सही। तो पाकिस्तान इंशाल्लाह आगे जाएगा शाह साहब, और हमें फख्र है अपनी फौज पे, अपने शहरियों पे कि जो अपनी फौज से खड़े हैं, और इंशाल्लाह ये मुल्क आगे जाएगा। प्रोफेसर मोहम्मद रशीद साहब ये बताएं जो साहब कि दुनिया में हमने एक मुकाम हासिल किया और बेखुसूस हमारे पाकिस्तानी पासपोर्ट भी बड़े अच्छा उस पर स्टैंप लगती है, वेलकम किया जाता है, और जो लोग हमारे मुख्तलिफ मुल्कों से पाकिस्तान आना चाह रहे हैं या अपनी छुट्टियां गुजार के वापस जाते हैं उनको उन एयरपोर्ट पे बड़ा अच्छा प्रोटोकॉल मिलता है, वेलकम पाकिस्तान, जिंदाबाद पाकिस्तान। क्या कहेंगे आप इस हवाले से, इन जज्बात के हवाले से? ये जो ना ये इसी वजह से मिला है हमें कि जिस तरह हमने एक तो ये हमने जंग जीती है, दूसरे नंबर पर जिस तरह हमारा रोल है, जिस तरह ये गजा के मामले में या दूसरे मामलात में, खास तौर पर ये जो जब ये ईरान वाला जो हमने मसला हल कराया ना, हमारी जो डिप्लोमेसी है या सफारतकारी है ना वो दूसरे मुल्कों तक बड़ी है। जिस तरह हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है इसाक डार साहब, जी उन्होंने बड़ा काम किया इस हवाले से। अभी भी जो बातचीत होती है या डिप्लोमेसी की राय हमार होती है तो इनके थ्रू होती है, तो हमारा मकाम बना है, हमारे ग्रीन पासपोर्ट को इज्जत मिली है। पहले जिस तरह वो कहते थे ना कि जी ये कुछ ऐसे ही टेररिज्म के हवाले से नाम आता था जेल में, अगर कोई बात करे तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी पहले होते। मुझे एक वाकया याद आ जाता है कि हमारे एक प्रोफेसर जर्मनी में गए, तो पीएचडी करने के लिए गए, तो वहां पे उन्होंने कहा जी आप इधर रात को ना फिर कुछ ना रिस्क एरिया, खतरनाक एरिया है। वो कहते जी जिस कंट्री से मैं हूँ, जिस इलाके से मेरा तल्लक है, वो टॉप रॉबरी केसेस है, ऐसे ही आई एम नॉट सेफ हियर वेयर आई गो। कहने का मतलब ये है कि पाकिस्तान ऐसा शहर है कि जहाँ हर कोई आके फील करता है, खास तौर पर हालात कैसे भी हो, हमारे रीजनल जैसे भी हो, हमारे एथनिक कैसे भी इशू हो, उसके बावजूद हम जो है ना एक यकजा होके जब इस तरह का मरहला आता है, खैर कोई जंग का इंडिया का हो या किसी और मुल्क का हो, तो हम जिस तरह देखा अपोजिशन जो हमारे जितने हुक्मरान होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं। अभी भी जितनी अपोजिशन हमारी क़यादत है वो इकट्ठी होकर उन्होंने सबूत दिया यकजहती का। तो ये मेरा ख्याल अच्छा एक ऐसा इक़दाम है, तो हम इसके जरिए जो बढ़े हैं और आगे जो ना हालात को भी कंट्रोल रखें, हमारा ये इस तरह इमेज आप बनता रहे दुनिया में, और इंशाल्लाह और बढ़ेगा। और इंशाल्लाह जब हम कामयाब होंगे इस डायलॉग में, ये खास तौर पर ईरान वाले मसले में, तो पाकिस्तान कहीं से कहीं चला जाएगा। मतलब ज़हीर साहब ये बताइए, हमारी फौज ने बड़ा किरदार अदा किया और हमारी अवाम ने उसका पूरा पूरा साथ दिया। जैसे कि आपको याद होगा कतर का फुटबॉल इंटरनेशनल जो टूर्नामेंट था उसकी सारी सिक्योरिटी पाकिस्तान आर्मी की जिम्मे थी। इसी तरह पाकिस्तान आर्मी ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। जो पहला राउंड हुआ मुज़ाकरात का, पाकिस्तान इस्लामाबाद के अंदर पुरअमन बेहतरीन किस्म के बेला खौफ मुज़ाकरात करे, और सबसे बड़ी बात थी कि हमारी आर्मी ने हमारे मुल्क को इतना तोहफ़ा दिया कि हमने एक्सेप्ट इसराइल तमाम दुनिया की मीडिया को वेलकम किया और ऑन अराइवल वीजे हमने इशू किए। हमें कोई डर नहीं था, कोई खौफ नहीं था। इस मीडिया की आजादी के हवाले से आप एज एडवोकेट क्या कहते हैं? शाह साहब इससे पहले एक और बात मेरे ज़हन में आई जी कि समझने के लिए, समझाने के लिए कि दो बंदे या दो फैमिली के लोग असला लेके सामने खड़े हों, ऐसे ही अब पता चल जाए कि अब इन्होंने मरना ही मरना है, और फिर इस दौरान कोई शख्स मलेगा गाँव का चौधरी आ जाए, हाँ, और उन्हें कह दी कि अब अच्छा तुम भी रख दो, बैठ के बात करते हैं। बड़ी बात है, ठीक है। अब जब दुनिया एटमी उस तबाही की तरफ जा रही थी, कि जब नजर आ रहा था, मतलब मेरे समय हर बना सोच रहा था दुनिया पूरी, ऐसे अब तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रहा है मामला, ये उस वक्त के जो हालात थे, ऐसे ही। तो ऐसे में एक चौधरी पाकिस्तान आता है
اور وہ انہیں کہتا ہے کہ نہیں جی آپ نے کچھ نہیں کرنا, آپ ادھر آ گئے. جس کو دنیا کچھ سمجھ نہیں تھی, جس کو انڈیا سمجھتا تھا کہ کچھ نہیں ہے, فیروز چودھری نے اس ملک پاکستان کے حکمرانوں نے ثابت کیا, اس ملک کے تمام حکمران چاہے وہ اپوزیشن میں تھے چاہے وہ جس پوزیشن میں بھی تھے, عوام نے جیسے آپ نے بات کی کہ پرامن طریقے سے معاملات حل کیے. تو میں اس موقع پر پوری فوج کو سلام پیش کرتا ہوں, پوری قوم کو سلام پیش کرتا ہوں, اور پھر وہی میری دعا ہے کہ انشاءاللہ یہ ملک آگے بڑھے گا اور انشاءاللہ ہم اس ملک کو آگے تک لے کے جائیں گے. کیونکہ دنیا تباہی کے دانے پہ چلی گئی تھی, کیونکہ ایران اپنے معاملات کو حل کرنے کے لیے وہ اپنی جگہ ڈٹ گیا تھا, امریکہ اپنی جگہ ڈٹ گیا تھا. اب خطرہ یہ تھا کہ بہت سے ملک دو, جیسے جنگ عظیم 2 میں ہوا تھا, دنیا 2 میں تقسیم ہو گئی تھی, بالکل صحیح, ایسی ہی صورتحال تھی. تو ایسے میں چودھری نے اپنا کردار ادا کیا اور 2 گروپوں کو اور 2 ملکوں کو دنیا کو تباہی سے بچا لیا. بہت اچھی بات کی, بڑی بہترین بات کی آپ نے. پروفیسر رشید صاحب یہ بتائیں کہ ہمارے دوست ممالک تھے چائنا, سعودیہ, قطر, ایران, اس نے بڑی سپورٹ کی ہماری 10 مئی کی جنگ میں جب ہم نے فتح حاصل کی. تو اسی طرح آذربائیجان کا ایک بڑا نام آیا, آذربائیجان نے فل سپورٹ کی. آپ ان دوستوں کا کیسے شکریہ ادا کریں گے ایسے پاکستانی کہ جو انہوں نے ہمارا ساتھ دیا؟ نہیں, چائنا کا ہمارا بڑا رول رہا ہے ہماری, جس طرح دوستی پاک چین دوستی زندہ باد کہتے ہیں, تو چائنا ابھی بھی ہمارے ساتھ جس طرح شروع سے لے کر موزے تنگ سے لے کر کہہ لیں پہلی وار کے سلسلے میں 65 یا قطر کی بات کریں تو بڑی سپورٹ ہے. یہ ایسی جیسے وہ کہتے ہیں کہ پہاڑوں سے اونچی سمندر سے گہری اور شہر سے زیادہ میٹھی ہماری دوستی. تو ابھی دیکھیں چائنا کا ہمارے ساتھ بہت تعلقات, ہمارے ان کے ساتھ کلچرل یا دوسرے بڑے جو نا ریلیشن شپ استوار ہے ہمارے ساتھ کنٹری کے ساتھ. ہمارے اسٹوڈنٹ جاتے ہیں ہمارے اسکالرشپ پر, پڑھتے ہیں, لینگویج سیکھتے ہیں, کام کرتے ہیں وہاں پہ, ان کی یونیورسٹیوں میں داخلے لیتے ہیں. اس کے علاوہ بڑے بڑے پروجیکٹ ہے, جس طرح یہ زرداری صاحب کہتے ہیں ہمارے پریزیڈنٹ صاحب, انہوں نے ایگریکلچر کے حوالے سے بڑا پاکستان کے حوالے سے بات کی, ہم اس کو کس طرح انہانس کر سکیں کلچر کو, ایگریکلچر کو ہمارا بیس ہے. تو اسی وجہ سے باقی قطر کا بڑا اہم رول ہے. اگر آئل کی بات کریں یا دوسری گیس کی بات کریں تو انہوں نے ہمیشہ پاکستان کو سپورٹ کیا ہے کسی بھی حالات ہوں, کسی حالات کے باوجود. پھر دوسرے ہمارے ممالک ہیں مڈل ایسٹ کے, سعودی عرب ہو گیا, بے شک ہمارے مذہبی کے حوالے سے بھی دوسرے حوالے سے بھی انہوں نے طریقے سے. تو میرا خیال ہے کہ جی ان ممالک کا ہمیں تہ دل سے شکر گزار بھی ہونا چاہیے, اور عوام کو بھی ہونا چاہیے. گورنمنٹ تو کر رہی ہے, تو عوام کو بھی ان کا بڑا شکر گزار ہونا چاہیے کہ ان کے جو نا ہماری مشکل حالات میں جس طرح انہوں نے اپنے ریزرو رکھے ہیں ہمارے اسٹیٹ بینک کے اندر. تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑا رول ہے کنٹری کا, خاص طور پر اگر اسٹریٹجی کی بات کریں, میزائل ٹیکنالوجی کی بات کریں یا تھنڈر کی بات کریں, تو چائنا از اے بگ کے پارٹنر بھی کہہ سکتے ہیں ہماری جو اکانومی کے حوالے سے. اس کو ایٹمی پاور بنانے میں بھی ان کا بڑا رول ہے. ابھی تک جو ہم نے اس کو انہانس رکھا ہے یا اس کو آگے بڑھا رہے ہیں, ہماری ٹیکنالوجی کو اسٹریٹجیکل پاور کو پاور بڑھا رہے ہیں. صحیح. جیسا میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, صرف 1 منٹ آپ کے پاس ہے, کہ یہ جو جنگ رہی یقیناً اس میں پاک افواج کا اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری حکومت کا, میاں شہباز شریف صاحب کا اور اسحاق ڈار صاحب کا بڑا کردار تھا. آپ اس کو 1 منٹ میں کیسے اپریشیٹ کریں گے؟ جی, جیسے میں نے پہلے بھی کہا شاہ صاحب کی کوئی شک نہیں کہ پاکستان نے جس طریقے سے سفارتکاری کر کے دنیا کو تباہی سے بچایا, کوئی شک نہیں کہ حکومت پاکستان نے اور افواج پاکستان نے قابل تحسین ہے, قابل داد ہیں. پوری حکومت, اس میں اپوزیشن کے لوگ, اس میں ہماری فوج, عوام کے سارے قابل داد اور قابل تحسین ہیں کہ دنیا کو تباہی سے بچا کر پاکستان کا نام روشن کیا اور دنیا کی سپر پاور کو اسلام آباد جیسے شہر میں گٹھا کر کے ثابت کر دیا کہ پاکستان بہت کچھ کر سکتا ہے. بہت اچھی بات. پروفیسر جی محمد رشید صاحب یہ بتائیں کہ مار کا حق کا اعلان کیا ہے میاں محمد شہباز شریف صاحب نے کہ یہ ہر سال منایا جائے گا. آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو ہر سال کا جشن ہے, ہر دن کا جشن ہے. جی, ابھی بھی پاکستان نے کسی حالات کے باوجود دیکھا ہوگا کہ جس طرح آتش بازی, فائر ورک, جہازوں کا کرتب 2-3 دن چلتا رہا, رات کو بھی صبح بھی. اور جس طرح مختلف یونیورسٹیوں کے اندر, جس طرح کل بھی میں نے دیکھا کہ مونومنٹ کے اندر بڑا سیلیبریشن ہوئی ہیں, آرمی ڈیفینس یونیورسٹی کے اندر, دوسری GHQ کے اندر ہوئی ہیں سیلیبریشن. تو میرا خیال ہے یہ اچھا جسچر ہے دنیا کے لیے بھی, عوام کے لیے بھی. ہم اکٹھے ہیں, ایک یونٹی کا, ایک تنظیم کا کہہ رہے میسج آتا ہے, ایمان کا, خاص طور پر جس طرح کہتے ہیں یونٹی ایمان تنظیم, تو اس کا میسج آتا ہے. تو ہمارا اسی حوالے سے جو نا ایک امیج بھی بلند ہوا دنیا میں, اور انٹرنلی بھی ایکسٹرنلی بھی. تو یہ ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اور قوم کو اس طرح مل جل کر کسی بھی حالات کے باوجود, ہمارے ہو سکتا ہے کہ معاشی حالات اتنے اسٹرانگ نہیں ہے, پرائس بھی بڑھتی رہتی ہے پیٹرول کی, فیول کی آئے دن. تو میرا خیال ہے اسی حوالے سے ابھی پھر بھی اس کے باوجود ہم تنگی کی حالت میں بھی ہم جو ہے نا اس کو اس طرح کی فتح کو نا مناتے ہیں, بھرپور طریقے سے مناتے ہیں. جس طرح ہمارا 23 مارچ ہے یا دوسرے مارکا ہے,
اس کو بھی ضرور ہونا چاہیے میرا خیال ہے. بھرپور طریقے سے حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں, تو یہ اس دن کے حوالے سے اس کو ہر سال اسی جذبہ جوش کے ساتھ منانا چاہیے. بہت شاہد اچھی صاحب ایک پوائنٹ تھا میرے ذہن میں کہ اس سارے معاملات میں اسلام آباد کی عوام کو نہ بھولیں. اسلام آباد کی جو عوام تھی وہ 2-3 ہفتے کاروبار بند کر کے چھٹیاں ان کو دے دی گئیں, ان کے اسکول بند ہوئے, کاروبار بند ہوئے, ڈسٹرب ہوئے, عدالتیں بند تھی, لوگوں کو انصاف نہیں ملا, بہت سے لوگ جیلوں میں تھے. اس طرح کے ایشو انہوں نے فیس کیا, انہوں نے اپنی حکومت کے ساتھ پولیس کے تعاون کیا. بڑے اسلام آباد کی عوام بھی قابل داد و قابل یہ بڑا اچھا پوائنٹ. میں بھی یہ پوائنٹ اٹھانے لگا تھا کہ ہم ایک زندہ قوم ہے, بھلے کہیں واقع ہو, بھلے کچھ ہو, ہم اپنی آرمی کے ساتھ, ہم اپنے افواج پاکستان جس میں پاکستان ایئر فورس, پاکستان بحریہ, پاکستان ایئر فورس بحریہ بری, اور اس کے ساتھ وہ تمام ادارے جنہوں نے اس ملک میں خدمت کی ہے, پیچھے رہ کے آگے بڑھ کے ہم سب کے ساتھ ہیں, اور ہم واقعی ایک زندہ قوم ہیں. اسی موضوع کے ساتھ اختتام موضوع چلتا رہے گا. یہ جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہر سال منایا جائے گا, ماضی اس یاد کو ہم ہر سال مناتے رہیں گے, ایک بلوے کے ساتھ, ایک جوش کے ساتھ, ایک ایمانی جذبے کے ساتھ. میں بڑا مشکور ہوں ہمارے ظہیر صاحب کا, عوام صاحب کا, اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری محمد رشید صاحب کا, جنہوں نے ہمیں وقت دیا, اور بڑی اچھی گفتگو کی, اور آئندہ بھی اس طرح کے ہم پروگرام لے کے آتے رہیں گے. لیکن آپ کا فیڈ بیک ملنا بہت ضروری ہے. پاکستان پاکستان زندہ باد.